अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत में अल्हम्दुलिल्लाह। रखे। दुआ के साथ अपनी क्लास का आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि जअलनी मुक़ीमस सलाती व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज सलाह की हमारी चौथी क्लास है। पिछली क्लासेस में हमने नमाज के तकबीर और क़याम से आगाज से लेकर रुकू और सुजूद तक पढ़ा था। आज इंशाअल्लाह हमारा टॉपिक होगा अल-क़ाअदा, यानी इसको आम लफ्जों में आप तशहुद भी कह सकते हैं। क़ाअदा के माने होते हैं बैठना। दो सजदे पूरे करने के बाद जब हम बैठते हैं दूसरी रकात में, उसको क़ाअदा कहते हैं। दूसरी रकात के बाद बैठने को कहते हैं क़ाअदा ऊला। और अगर हमने 4 रकात की नियत बांधी है तो उसमें दूसरी रकात के बाद बैठने को कहते हैं क़ाअदा ऊला। और जो चौथी रकात के बाद बैठना होता है उसको हम आखिरी क़ाअदा या आखिरी तशहुद कहते हैं। हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैठने की कैफियत कुछ इस तरह से बयान हुई है कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रदियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा क़अदा, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में बैठा करते, यदउ वदअ यदहुल युमना अला फ़ख़िज़िहिल युमना, तो आप अपना दायां हाथ अपनी दाईं रान पर, व यदहुल युस्रा, और बायां हाथ अला फ़ख़िज़िहिल युस्रा, अपनी बाईं रान पर रखते। जैसे कि पिक्चर में आपको दिखाया जा रहा है कि सीधा हाथ सीधी रान के ऊपर, यानी जो आपका घुटना होता है आप उस पे भी रख सकते हैं और थोड़ा सा पीछे भी रख सकते हैं। हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस जब तुम नमाज में क़ाअदे के लिए बैठो तो ये अत्तहियात पढ़ो। ये दुआ तकरीबन सभी लोगों को याद होगी जो भी नमाज पढ़ता है। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये खास हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला पर, आप पर अल्लाह ताला की रहमत, सलामती और बरकतें नाजिल हों। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, यहाँ तक। व रहमतुहू, उसकी रहमत, व बरकातुहू, और उसकी बरकतें। अस्सलामु अलैना, और सलामती हो हम पर, व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, और अल्लाह के नेक बंदों पर, यानी हम पर और अल्लाह के तमाम दूसरे नेक बंदों पर भी सलामती हो। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु, मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। अब अगर आप इसको याद करने के हवाले से गौर करेंगे तो बहुत आसान है, क्योंकि देखिए लास्ट के जो कलिमात हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु से, इसका तर्जुमा हम में से अक्सरियत को मालूम होता है, हमारे कलमे के ये कलिमात हैं। बस हमने फोकस किस चीज पे करना है, 2-3 लाइंस पे हमने फोकस करना है। और आपको सलाम का माना भी पता है, रहमत का माना भी पता है, बरकत का माना भी पता है। जो स्टार्ट की लाइन है बस इस पे हमने ज्यादा फोकस करना है, तो इंशाल्लाह इसको हमने याद करने की कोशिश करनी है। मेरी सारी कौली, बदनी और माली इबादतें सिर्फ अल्लाह के लिए हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर अल्लाह ताला की रहमत,
सलामती और बरकतें हों, और हम पर और अल्लाह के दूसरे नेक बंदों पर भी सलामती हो। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, और मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। अतहियात की फजीलत क्या है? यानी जब हम कोई चीज पढ़ें तो हमें मालूम हो कि इसके पढ़ने से हमें क्या अजर और सवाब मिलेगा, और इसके अल्लाह के यहाँ क्या फजीलत और क्या मर्तबा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये भी फरमाया कि इन कलिमात यानी अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, इन कलिमात के पढ़ने से हर नेक बंदे को खौफ वो जमीन पर हो या आसमान में नमाजी का सलाम पहुंच जाता है। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। यानी आसमान वाले कौन है? मलाइका हैं, फरिश्ते हैं। तो वो भी अल्लाह के नेक बंदे हैं, और जमीन पर भी अल्लाह के कुछ नेक बंदे हैं। तो जब बंदा अत्तहियात में अल्लाह से दुआ मांगता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और अल्लाह के नेक बंदों के लिए और अपनी सलामती के लिए, तो हदीस में क्या आता है कि उसका सलाम आसमान वालों को भी और जमीन वालों को भी पहुंचा दिया जाता है। अब आखिरी कायदा की, जैसे मैंने बात की थी ना कि जब हम सलाम फेरने के लिए बैठते हैं, ख्वाह 2 रकात का हो या 4 रकात का, अगर 4 रकात की नियत बांधी है तो पहली 2 रकात पढ़ के अतहियात पे बैठने को हम कहते हैं कायदा उला। और अगर हमने सिर्फ 2 ही रकात की नियत बांधी है तो उस कायदे को हम क्या कहेंगे? कायदा आखिरा, या आखिरी कायदा, या आखिरी तशहुद। अब इस पे जो बैठने की कैफियत है, ये हम सबको मालूम होनी चाहिए। इस पिक्चर में भी आपको दिखाया जा रहा है कि किस तरह से बैठना है। हदीस को देखते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह बैठा करते थे। अबू हमीद साइदी रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब वो सजदा आता जिसके बाद सलाम है, यानी जब आखिरी रकात का दूसरा सजदा करके फारिग होते और तशहुद के लिए बैठते, तो अपना बायां पाँव दाई पिंडली के नीचे से बाहर निकालते। बायां यानी उल्टा, उल्टा पाँव सीधी पिंडली के नीचे से बाहर निकालते, और अपने बाएं जानिब जमीन पर बैठा करते थे। ठीक है। जैसे इस पिक्चर को आप देखें कि ये जो पैर है, ये उल्टा पैर है और ये सीधी वाली टांग के नीचे से बाहर निकल रहा है। और ये जो सीधा पैर है, इसको खड़े करने की भी कैफियत हमें मालूम होनी चाहिए। अक्सर लोगों की नमाज में देखा गया है कि ये वाला जो पैर है, ये या तो जमीन पर लेटा होता है, या लोग बाजू का इस तरह से दोनों पैर पीछे निकाल लेते हैं कि दोनों पैरों के ऊपर बैठे होते हैं। तो दोनों चीजें सही नहीं है। हमने क्या करना है? इस वाली पोजीशन को इंशाल्लाह ताला फॉलो करना है। फिर अत्तहियात के बाद हमने दुरूद शरीफ पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी सबको मालूम ही होगा। दुरूद शरीफ भी सबको आता ही होगा। दुरूद शरीफ का तर्जुमा देखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ए अल्लाह रहमत फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आलि मोहम्मद, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर या आल मोहम्मद पर, कमा सल्लैता जिस तरह तूने रहमत फरमाई, अला इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आल इब्राहीम और आल इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू तारीफ करने वाला और बुजुर्गी वाला है। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, बारिक अला मुहम्मदिन, बरकत फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आल मोहम्मद और आल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कमा बारकता जिस तरह तूने बरकत फरमाई, अला इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आल इब्राहीम और आल इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू तारीफ वाला और बुजुर्गी वाला है। दुरूद शरीफ का तर्जुमा भी बहुत आसान है। अगर आप इसको गौर करें ना, याद करने के एतबार से, तो सिर्फ 2 या 3 जुमले हैं जो कि मुख्तलिफ अल्फाज के साथ रिपीट हो रहे हैं। एक है सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले जिस तरह तूने रहमत फरमाई या सलावात या रहमत फरमाई, अला आली मोहम्मद, और इसी तरह कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, दोनों बार रिपीट हुआ है। यहाँ पर सेम है, बस सल्ली अला की जगह क्या है? बारिक अला। तो अगर हम सिर्फ इन 2 लफ्जों का तर्जुमा याद कर लें और एक एक वाली लाइन का एक यहाँ तक आधे दुरूद का तर्जुमा याद कर लें, तो इंशाल्लाह पूरे का याद हो जाएगा। बारिक का मतलब होता है बरकत फरमाई, सल्ली का मतलब होता है रहमत फरमाई। दुरूद शरीफ पढ़ने की क्या फजीलत है?
सैयदना अबू तलहा रदी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि एक रोज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा इकराम में तशरीफ लाए। आपके चेहरे पर खुशी के आसार नुमाया थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने कहा कि तेरा परवरदिगार फरमाता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुझे ये बात खुश नहीं करती कि तेरी उम्मत में से जो शख्स तुझ पर एक बार दुरूद भेजता है तो मैं इस पर 10 बार रहमत भेजता हूँ। और तेरी उम्मत में से जो शख्स तुझ पर एक बार सलाम भेजता है तो मैं उस पर 10 बार सलाम भेजता हूँ। ये कितनी बड़ी फजीलत की बात है कि हम एक बार दुरूद पढ़ते हैं। दुरूद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आल और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनकी आल के लिए रहमत और बरकत की दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला उसके बदले 10 गुना अपने बंदे पर नाजिल फरमाता है। तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी फजीलत है। तो दुरूद की ये फजीलत ना सिर्फ नमाज में भी है बल्कि नमाज के अलावा भी मुख्तलिफ अहादीस से पता चलता है कि जुम्मे वाले दिन दुरूद शरीफ पढ़ना बहुत फजीलत वाला अमल है, बहुत पसंदीदा अमल है। तो इस चीज का हमें नमाज के अलावा भी एहतमाम करना चाहिए। तो ख्वाह दुरूद पढ़ने वाला नमाज में दुरूद पढ़े या नमाज के अलावा पढ़े, उसको 10-10 रहमतें, 10-10 बार सलाम अल्लाह ताला की तरफ से भेजा जाता है। इसके अलावा भी दुरूद शरीफ की बहुत सी फजीलतें हमें पता चलती हैं। कुछ हदीस में ये भी आता है कि दुरूद शरीफ पढ़ने से इंसान के जो गम है वो भी कम हो जाते हैं, इंसान के जो गुनाह है वो भी बख्श दिए जाते हैं। सलफ सालिहीन में से दुरूद शरीफ की फजीलत को लेकर बहुत सारे वाकयात और उनके बयान हुए हैं कि उन्होंने किस तरह से दुरूद शरीफ से प्रैक्टिकली उनको उनकी जिंदगी में फजीलतें आई हैं, उनके किस तरह से काम बन गए। वक्त कलील है, इसीलिए इंशाल्लाह आप लोग कोशिश करें कि इस चीज़ को पढ़ें, इस चीज़ के बारे में रिसर्च करें कि दुरूद शरीफ की मजीद क्या क्या फजीलतें हैं। फिर नमाज में हम अत्तहियात और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद कुछ दुआएं पढ़ते हैं। अब हमारे यहाँ क्या है, जब बच्चे को नमाज सिखाई जाती है तो चंद मखसूस 2-3 दुआएं सिखा दी जाती हैं। वो गलत नहीं है, उनकी बहुत फजीलत है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी तशहुद में बैठते, आखिरी कायदा में बैठते तो दुरूद शरीफ के बाद बहुत सी दुआएं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नमाज में पढ़ा करते थे। हमारे यहाँ जो कॉमन है वो रब्बी जालनी मुकीमस सलाती है, रब्बना आतिना फिद दुनिया है, ये पढ़ना बहुत अच्छी बात है। रब्बना आतिना फिद दुनिया वाली दुआ तो एक बेहतरीन दुआ है कि इंसान उसमें दुनिया और आखिरत की सारी भलाइयां मांग लेता है अलग अलग कुछ मांगने के बजाय। तो उन दुआओं को छोड़ना नहीं है, लेकिन कोशिश करनी है, जैसे मैंने पिछली क्लास में बात की थी कि हमें रुकू और सजदे की इतनी सारी दुआएं क्यों सिखाई गई हैं, ताकि हम बस एक रूटीन जैसी नमाज ना पढ़ें। जब हम एक ही चीज को बार बार पढ़ते रहते हैं ना तो वो एक तरह से हमारी रूटीन सी बन जाती है। इंसान आधा सोया हुआ भी हो ना तो अपनी आधी नींद में भी अगर नमाज पढ़ रहा हो तो वो ये दुआएं नहीं भूलता, उनको पढ़ लेता है। तो कोशिश क्या करनी है कि कुछ नई दुआओं को अपनी नमाज में शामिल करना है। जैसे यहाँ पर जो ये दुआ है, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर आखिरी कायदे में पढ़ते थे। सैयदा आयशा रिवायत करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में आखिरी कायदे में यूं दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्री, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ अज़ाब कब्र से, व अऊदु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल, और मैं तेरी पनाह में आता हूँ मसीही दज्जाल के फितने से, व अऊदु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात, और मैं मौत और हयात के फितने से तेरी पनाह में आता हूँ। अल्लाहुम्मा, ए इलाही, इन्नी अऊदु बिका मिनल मअसमी वल मगरम, ए इलाही मैं गुनाह से और कर्ज से तेरी पनाह मांगता हूँ। कर्ज से पनाह मांगी जा रही है नमाज के अंदर। तो ये दुआ भी हम दुरूद शरीफ के बाद पढ़ सकते हैं। फिर एक दुआ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से पढ़ा करते थे वो ये दुआ है। इस दुआ की कोशिश करनी है सबने, अगर किसी को याद नहीं है तो इस दुआ को जरूर याद कर लें। ये बहुत बेहतरीन दुआ है। 4 चीजों के शर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तशहुद में 4 चीजों से अल्लाह ताला की पनाह जरूर तलब किया करो। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, ए अल्लाह मैं जहन्नम के अजाब से तेरी पनाह चाहता हूँ, व मिन अज़ाबिल क़ब्र, और कब्र के अजाब से तेरी पनाह चाहता हूँ, व मिन फितनतिल महया वल ममात, और जिंदगी और मौत के फितने से तेरी पनाह चाहता हूँ, व मिन शर्रि फितनतिल मसीहिद दज्जाल, और मसीह दज्जाल के शर से तेरी पनाह चाहता हूँ। सही मुस्लिम की हदीस है ये। कोशिश करें कि इस दुआ को जरूर याद कर लें। बहुत ही आसान अल्फाज हैं,
اگر آپ ان کو 4 سے 5 بار بھی دہرائیں گے نا دیکھ کر تو یہ انشاءاللہ آپ کو ضرور یاد ہو جائیں گے. اللہم انی اعوذ بک، یہ تو ہم اکثر دعاؤں کے شروع میں پڑھتے ہیں تو یہ الفاظ ہمیں یاد ہوتے ہیں. پناہ طلب کرنے کے لیے ہم نے کیا الفاظ پڑھنے ہیں؟ اعوذ بک، اللہم انی اعوذ بک. اچھا اب یہ جو عربی کے الفاظ ہیں دیکھیں، یہ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں عذاب جہنم. جیسے یہاں پہ اردو کے ترجمے پہ دیکھیں آپ کہ اے اللہ میں جہنم اور قبر کے عذاب سے، یہاں ملا کر لکھ دیا گیا ہے یعنی جہنم کے عذاب سے. تو عذاب جہنم عربی میں بھی وہی الفاظ ہیں. اور عذاب القبر، عذاب قبر ہم اردو میں بھی بولتے ہیں قبر کے عذاب یا عذاب قبر، وہی الفاظ ہیں. بس ایک یہ چیز نئی ہے، فتنۃ المحیا والممات، زندگی اور موت کے فتنے سے. محیا یعنی زندگی، حیات، والممات اور موت. اور فتنہ مسیح دجال ہم اردو میں بھی بولتے ہیں تو یہی لفظ عربی میں بھی ہے. شر یعنی فتنہ، ومن شر فتنۃ المسیح الدجال، اور فتنہ مسیح دجال کے شر سے، یعنی جو دجال کا فتنہ ہوگا کہ وہ لوگوں کو اپنے ٹریپ میں لے گا، اس فتنے سے، اس کے شر سے میں تیری پناہ چاہتی ہوں. اس دعا کو پڑھنے کی فضیلت کیا ہے؟ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ یہ دعا ہم نے ضرور کوشش کرنی ہے کہ اپنی نمازوں میں شامل کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بھی ضرور پناہ طلب کرنے کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں. تو اس کی فضیلت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو یہ دعا اس طرح سکھاتے تھے جیسا کہ انہیں قرآن کی کوئی سورت سکھاتے ہیں. یعنی اتنی اہمیت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو، اتنی فضیلت بتائی اس دعا کی. ان الفاظ کے، ان کلمات کے ساتھ ان 4 چیزوں سے پناہ طلب کرنا اتنا افضل قرار دے دیا جیسے صحابہ کرام کو قرآن کی کوئی سورت سکھاتے ہیں، اس طرح سے سکھایا کرتے تھے. اس کے علاوہ بھی دیگر دعائیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. سیدنا ابو بکر صدیق روایت کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نماز میں مانگنے کے لیے مجھے کوئی دعا سکھائیے کہ میں اسے التحیات اور درود کے بعد پڑھا کروں. تو آپ نے فرمایا تم پڑھا کرو اللہم انی ظلمت نفسی، اے اللہ بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، ظلمن کثیرا بہت زیادہ ظلم کیا، ولا یغفر الذنوب الا انت، اور گناہوں کو کوئی بخشنے والا نہیں تیرے سوا، فاغفر لی مغفرۃ من عندک، بس اپنی جناب سے، اپنی جانب سے تو مجھے بخش دے، ورحمنی اور مجھ پر رحم فرما، انک انت الغفور الرحیم، بے شک تو ہی بخشنے والا اور مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. تو یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کو سکھائی. بہت پیاری دعا ہے، اس میں بہت زیادہ عاجزی کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے، اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں سے پکارا گیا ہے. تو کوشش کریں کہ اگر کسی کو یہ دعا بھی یاد ہو جائے تو ضرور یاد کریں. پھر اس کے علاوہ سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشہد کے بعد سلام پھیرنے سے قبل یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے اللہ تو میرے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دے، وما اسررت وما اعلنت، اور ظاہر اور پوشیدہ تمام گناہ، وما اسرفت، اور جو میں نے زیادتی کی، وما انت اعلم به منی، اور میرے وہ گناہ جو تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے. یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کوئی گناہ کر جاتا ہے لیکن اسے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس نے گناہ کیا ہے، لیکن وہ اس کے نامہ اعمال میں گناہ لکھ دیا جاتا ہے. تو ان گناہوں سے بھی پناہ مانگنا جو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم نے گناہ کیے ہیں. وما انت اعلم به منی، اور وہ گناہ جو تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے. انت المقدم وانت المؤخر، تو ہی آگے کرنے والا اور تو ہی پیچھے کرنے والا ہے. لا الہ الا انت، اور تو ہی سچا معبود ہے. پھر یہ دعا جو ہم کامنلی پڑھتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھلائی عطا فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. یہ بہت ہی بہترین اور جامع دعا ہے کہ اگر انسان کو نہ سمجھ میں آئے کہ وہ دنیا کی کیا کیا بھلائیاں مانگے، آخرت کی کیا کیا بھلائیاں مانگے، تو وہ ایک جامع دعا کر لے کہ اللہ تو مجھے دنیا کی ساری بھلائیاں عطا فرما اور آخرت کی ساری بھلائیاں عطا فرما. اور جو الٹیمیٹ کامیابی ہے وہ کیا ہے؟ وقنا عذاب النار، مجھے آگ کے عذاب سے بچا لے. اور پھر یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا، بہت ہی خوبصورت دعا جو انہوں نے اپنے اور اپنی اولادوں کے لیے کی. رب جعلنی مقیم الصلاۃ، اے میرے رب تو مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے. یہاں پہ مصلی نہیں کہا گیا، نماز پڑھنے والا نہیں، مقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرنے والا.
یعنی اس کے اصول، شرائط، ضوابط خشوع اور عاجزی کے ساتھ. وَمِن ذُرِّيَّتِي اور میری اولاد کو بھی. ربنا اے ہمارے رب. وتقبل دعا اور ہماری دعا سن لے. ربنا اغفر لی اے میرے رب، اے ہمارے رب مجھے بخش دے. وَلِوَالِدَيَّ اور میرے ماں باپ کو. وَلِلْمُؤْمِنِينَ اور تمام مومنوں کو. یوم یقوم الحساب جس دن حساب قائم ہوگا. تو یہ بھی بہت خوبصورت الفاظ ہیں کہ انسان سب سے پہلے اپنے لیے دعا مانگے، پھر اپنے والدین کے لیے، پھر تمام امت کے مسلمانوں کے لیے. تو یہ مختلف دعائیں ہیں جو ہم اپنے تشہد میں اختیار کر سکتے ہیں، لیکن صرف یہی نہیں ہے. یہاں پر چند ایک ذکر کی گئی ہے وقت کی قلت کی وجہ سے. یہ وہ دعائیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسپیشلی تشہد میں پڑھتے تھے، لیکن آپ اس کے علاوہ بھی کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد میں نہیں پڑھی لیکن عربی میں بہت خوبصورت الفاظ میں موجود ہے. تو آپ اس کو اپنی نماز کا حصہ بنا سکتے ہیں، کیونکہ درود شریف اور اتحیات اور درود شریف پڑھنا کمپلسری ہے. اس کے بعد کوئی بھی دعا کمپلسری نہیں کی گئی کہ آپ نے ایگزیکٹلی یہی دعا پڑھنی ہے تو آپ کی نماز ہوگی. بس اتحیات پڑھنا ہے، درود پڑھنا ہے، اس کے بعد کوئی سی بھی دعا پڑھ لینی ہے جو آپ کو یاد ہے، لیکن شرط کیا ہے کہ عربی میں ہو. اور میں نے جیسے کل بھی آپ سے ذکر کیا تھا کہ کوئی ایسی دعا، ہمارا کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس سے ریلیٹڈ عربی میں دعا نہ ہو. اگر آپ دعاؤں کی کتاب اٹھائیں گے نا تو آپ کو اپنی زندگی کے ہر مسئلے سے ریلیٹڈ عربی میں دعا مل جائے گی. اپنا گھر طلب کرنے کی دعا، مال میں برکت کی دعا، اولاد مانگنے کی دعا، رزق میں اضافے کی دعا، صحت مانگنے کی دعا، عافیت مانگنے کی دعا، تقوی مانگنے کی دعا، جنت مانگنے کی دعا، تعاوض کی دعائیں جو مختلف چیزوں سے ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. ہر چیز سے ریلیٹڈ، ہر ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ دعاؤں کی کتابوں میں ذخیرہ موجود ہے. تو آپ اپنے تشہد میں اتحیات اور درود شریف کے بعد کوئی سی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں. اچھا، ایک جگہ میں پڑھ رہی تھی تو جو موضع الاستجابہ ہے، دعاؤں کے قبولیت کے جو مواقع ہیں، ہم سب کو بہت سارے معلوم بھی ہوں گے کہ تہجد کے وقت میں دعا کرنا، اس کے علاوہ نماز، اذان اور اقامت کے بیچ میں دعا مانگنا، قبول ہوتی ہیں دعائیں. بارش برس رہی ہو تو دعا مانگنا، بیت اللہ کو دیکھ کر دعا مانگنا. تو یہ مختلف جو ہے وہ موضع الاستجابہ ہیں، دعائیں قبول ہونے کے مواقع ہیں. اس میں ایک جو موقع بتایا گیا تھا وہ التحیات میں دعا مانگنا بھی تھا. یعنی جب انسان آخری تشہد میں بیٹھتا ہے تو اتحیات اور درود شریف پڑھنے کے بعد جو دعا مانگتا ہے اس کو بھی موضع الاستجابہ قرار دیا گیا ہے، دعاؤں کے قبولیت کا موقع قرار دیا ہے. تو کثرت سے اس میں دعا مانگیں، صرف ان دو دعاؤں پہ اکتفا نہ کریں. یہ بہت خوبصورت دعائیں ہیں، ان کو بھی ضرور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں، لیکن صرف ان دو کو نہ رکھیں. مزید اپنی دعاؤں کی جو کلیکشن ہے اس کو آپ بڑھا سکتے ہیں. نئی نئی دعائیں یاد کریں، دعاؤں کی کتاب لے لیں. اب تو ہمارے پاس بہت سہولت ہے، ہر چیز ہم انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ایپس کی صورت میں بھی موجود ہیں، پی ڈی ایفs کی صورت میں بھی موجود ہیں. تو ایک دعا اگر آپ لا نہیں سکتے کتاب کسی بھی وجہ سے، تو ایک کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں یا کوئی دعاؤں کی کتاب ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اس میں سے اپنا ٹارگیٹ رکھ لیں کہ روزانہ میں نے چھوٹی سی ایک دعا یاد کرنی ہے، اور پھر اس کو یاد کر کے اپنی دن بھر کی نمازوں میں اس کو شامل کر لیں. آپ کو یقین کریں اس طرح سے حفظ کرنے کی یا رٹنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کو 2 3 بار 5 بار دیکھ کے پڑھیں، ایک بار بغیر دیکھے پڑھیں. اس کے بعد اپنے لیے کہ گول سیٹ کر لیں کہ آج میں نے جتنی بھی نمازیں پڑھنی ہے نا، 5 ہر رکعت میں تشہد میں نے یہ والی دعا مانگنی ہے. آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پکی یاد ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد اگلے دن اسی طرح کنٹینیو کریں اگلی دعا، تو آپ کو بہت ساری دعائیں اس طرح یاد ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی نمازوں کو خوبصورت بنا دے، ہم سب سے ہماری نمازیں قبول فرمائے اور ہمیں بہترین انداز میں دعائیں مانگنے کی توفیق دے. ہم بالکل بھی اس لائق نہیں ہیں، ہم مانگنے کا حق ادا نہیں کر سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مانگنا بھی سکھا دے. ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، ہمیں وہ بہترین الفاظ سکھا دے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کرے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ میں سے کوئی کچھ کہنا چاہے گا، کوئی کچھ سوال پوچھنا چاہے گا؟